السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ عربی بول چال کی پریکٹس سیریز کے اس نئے ویڈیو میں ہم آپ سب کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ چلیے پھر ہم اپنی پریکٹس شروع کرتے ہیں۔ آج کے ویڈیو میں ہم مبتدا اور خبر اور بعض حروف جر جیسے فی، علی، من اور الی سے بننے والے جملوں کی مشق کریں گے۔ پہلے آپ کی اسکرین پر اردو میں جملہ آئے گا، پھر میں اسے عربی میں ادا کروں گا اور اس کے بعد آپ دہرائیں گے۔ تو چلیے شروع کرتے ہیں۔ دروازہ کھلا ہے، الباب مفتوح، الباب مفتوح۔ اب آپ کہیں کھڑکی بند ہے، الشباک مغلق، الشباک مغلق۔ اب آپ کہیں قلم ٹوٹا ہے، القلم مکسور، القلم مکسور۔ اب آپ کہیں لڑکا بیٹھا ہے، استاذ کھڑے ہیں، الولد جالس والمدرس واقف، الولد جالس والمدرس واقف۔ اب آپ دہرائیں دودھ گرم ہے، اللبن حار، اللبن حار۔ اب آپ دہرائیں پانی ٹھنڈا ہے، الماء بارد، الماء بارد۔ اب آپ دہرائیں کرتا صاف ہے، القمیص نظیف، القمیص نظیف۔ اب آپ دہرائیں رومال گندا ہے، المندیل وسخ، المندیل وسخ۔ اب آپ دہرائیں محمد کہاں ہے، این محمد، این محمد۔ اب آپ کہیں وہ کمرے میں ہے، ہوا فی الغرفۃ، ہوا فی الغرفۃ۔ آپ کہیں کیا محمد کچن میں ہے، امحمد فی المطبخ، امحمد فی المطبخ۔ اب آپ دہرائیں نہیں وہ کمرے میں ہے، لا ہوا فی الغرفۃ، لا ہوا فی الغرفۃ۔ اب آپ کہیں آمنہ کہاں ہے، این آمنۃ، این آمنۃ۔ اب آپ کہیں وہ کچن میں ہے، ہی فی المطبخ، ہی فی المطبخ۔ اب آپ دہرائیں کیا آمنہ کچن میں ہے، آمنۃ فی المطبخ، آمنۃ فی المطبخ۔ اب آپ دہرائیں جی وہ کچن میں ہے، نعم ہی فی المطبخ، نعم ہی فی المطبخ۔ اب آپ دہرائیں آپ نے غور کیا ہوگا کہ ہوا مذکر کے لیے اور ہی مؤنث کے لیے استعمال کرتے ہیں، واحد مذکر غائب کے لیے ہوا کی ضمیر اور واحد مؤنث غائب کے لیے ہی کی ضمیر۔ باتھ روم میں کون ہے، من فی الحمام، من فی الحمام۔ اب آپ کہیں باتھ روم میں یاسر ہے، یاسر فی الحمام، یاسر فی الحمام۔ اب آپ کہیں ڈیسک پر کیا ہے، ماذا علی المکتب، ماذا علی المکتب۔ اب آپ دہرائیں ڈیسک پر کتاب ہے، الکتاب علی المکتب، الکتاب علی المکتب۔ اب آپ دہرائیں
अब्बास कहाँ है? अय्न अब्बासुन? अय्न अब्बासुन? अब आप दोहराएं। वो दरजे से बाहर गया है। खराजा मिन अस्सफ़ी। खराजा मिन अस्सफ़ी। अब आप कहें वो कहाँ गया है? अय्न ज़हब? अय्न ज़हब? वो कहाँ गया है? अय्न ज़हब? अब आप कहें वो प्रिंसिपल के पास गया है। ज़हब इलल मुदीरी। ज़हब इलल मुदीरी। अब आप कहें। ठीक है, जिन जुमलों की आज हमने मश्क की है आप उनको बार बार दोहराएं और सिर्फ इन्हीं जुमलों की नहीं बल्कि अपनी तरफ से भी अल्फाज का इजाफा करके नए नए अल्फाज को जोड़ करके आप इस तर्ज पर जुमले बना सकते हैं। मसलन कहना हो कि मेज पर क्या है, माज़ा अलल मकतबी, तो उसका जवाब दे सकते हैं कि अल कलमु अलल मकतबी, अल किताबु अलल मकतबी, अल कुर्रासतु अलल मकतबी, वगैरह वगैरह। या पूछना हो कि कमरे में कौन है तो इसके जवाब में आप मुख्तलिफ बातें कह सकते हैं कि यासिर कमरे में है, लड़का कमरे में है, लड़की कमरे में है, तालिब इल्म कमरे में है, इसी तरह अलग अलग। यहाँ पर आपके गौर करने के लिए यह है कि कहीं से निकलने के लिए मिन का इस्तेमाल करते हैं और कहीं जाने के लिए इला का इस्तेमाल करते हैं। यानी ज़हबा इला के सिले के साथ इस्तेमाल होता है और खराजा मिन के सिले के साथ। मसलन कहते हैं खरजल मुदर्रिसु मिन अस्सफ़ी व ज़हब इलल मुदीरी, कि उस्ताद दर्जे से निकलकर प्रिंसिपल के पास गए। या कहें खरजत ताजिरु मिनल बैती व ज़हब इलद दुकानी, कि ताजिर घर से निकला और दुकान गया। तो खरजा मिन के सिले के साथ और ज़हब इला के सिले के साथ। तो मुझे उम्मीद है कि आपको मजा आया होगा, आपने अच्छे से मश्क किया होगा। अगर आपको अच्छा लगा ये वीडियो तो इसे लाइक कीजिए और ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिए ताकि मुझे भी लगे कि हाँ मैं इस तरह के वीडियोस आपके लिए बनाकर जल्दी जल्दी लेकर आता रहूं। तो बस आपसे यही दरख्वास्त है कि एक बार नहीं जितनी बार मुमकिन हो इस वीडियो को देखिए और इन जुमलों को दोहराइए और इन जुमलों के तर्ज पर अपनी तरफ से जुमले बनाइए ताकि फिर उन्हें इस्तेमाल करना आपके लिए आसान हो। अपने दोस्तों के साथ, अपने साथियों के साथ, अपने क्लासमेट्स के साथ इन जुमलों की मश्क करते रहिए। इंशाअल्लाह धीरे धीरे अरबी बोलना बिल्कुल आसान होगा आपके लिए। तो चलिए फिर मिलते हैं हम आपसे अगले वीडियो में नए जुमलों के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज। أتعلم في حاسوبي لغتي العربية، فيه أحلى الدروس بأساليب ذكية. أتعلم في حاسوبي لغتي العربية، فيه أحلى الدروس بأساليب